जी नाज़रीन, जब आप किसी मकसद मिशन पर निकलें तो दुश्वारियाँ, मुश्किलात, अप डाउन ये सभी फेस करनी पड़ती हैं। आज हम जम्मू कश्मीर की रियासती तहरीक के हवाले से रवां हैं और इस वक्त बहुत ज़्यादा हाइट पर हैं और धनवा जो कि ज़िला कोटली ज़र कब्ज़ा जम्मू कश्मीर का वो इलाका जो पाकिस्तान के है उसके दौरे पर हमरा राजा तनवीर अहमद ख़ान जो कि इस वक्त आपके नज़र में है, आप देख रहे हैं उनको। तो आज का ये दौरा रहा हमारा 24 अप्रैल 2022 का। हमारे साथ साथी मौजूद हैं चौधरी सरफराज जो कि यहाँ अंधेरा है, लाइट की कमी के पेश नज़र उस सतह पे हम आपको शायद वो ना दिखा सके मंज़र, तो साथ साथ आपको ये हाइट दिखाने की कोशिश करेंगे, शायद उस सतह पे ना आए। इंतहाई ऊंचाई पे हैं हम, शायद गुन्नी मालने की तरफ, और जो दूर इंतहाई दूर लाइट्स नज़र आ रही हैं आपको, ये वो इलाका है, वो मंज़र है बहुत नीचे। और जो आखिरी लाइट्स हैं वो इंडियन आर्मी की हैं जो यहाँ शायद हमारा कैमरा आपको कवर ना कर सक रहा हो। तो राय साहब, आप ये बताएं कि आज के दौरे के हवाले से आप चंद लम्हों, चंद अल्फाज में इसको सम अप करें, तासुरात दें। जी, मैं समझना कि असां ने जेह्ड़े मकासद न ना वो ये आ कि लोगों ने कोलों उन्होंने दिला नहीं, उन्होंने दिमागा नहीं, जेह्ड़ी हकीकी राय है वह कैप्चर कर ली। तो इस विच असां की पूरे माशरे ने जेह्ड़े मजमूई ताकत है, मजमूई कमज़ोरियां या मजमूई उमंगां, मजमूई खदशात वो सारे वाज़ेह ने। तो उस सिलसिले में जेह्ड़े 6 कबीलियां ने सियासी खरपेंचां कोलों असां जेह्ड़ी राय करने पे उस सिलसिले में असां उस विच मज़ीद अपनी मंजिल तक पहुँचने पे आज असां दी जेह्ड़ा कोटा आ 60 बंदे ना उसने विच 53 तक मुकम्मल करी लिया, 7 बाकी रहे। अज जो तासुरात असां लेन वो नुकात केड़े सन ताकि अवाम तक पहुँचे कि असां किस नुकात पर अवाम ने बल्कि अवामी नुमाइंदे नहीं असां राय लेने की कोशिश की थी। ऐसे लोगों की मिले हैं जिन्हों ना पब्लिक असर नफूस है और जिन्हों की पोलिटिकल फिगर्स करार दे गए, जोड़े बड़े पोलिटिकल लोग हैं वो इन्होंने कुव्वत और इन्होंने सलाहियतां ना इस्तेमाल कर गए, इक़्तिदार ने करीब जाने अवामी असर इन्हों की मिले हैं। तो क्या असा ने माटो कैसी जनाब ना जी तो वो इन्हें की भी पता है जितने लोगों के असा मिलने पे और इन्होंने ऊपर जो MLAs उन्हें की पता तो असा की भी पता है कि पिछले 75 साल तो असा हक के हुक्मरानी तो महरूम हूँ। ठीक है, एक समझ के लो कि एक इंतज़ामी रोल अदा करने पे, ठीक है, एक मैनेजमेंट का रोल अदा करने पे जिथे मकामी लोगों की समझ के लो कि मुतमईन रखने वास्ते है कि तो जरा ऊपर असा ने ऊपर हक हुक्मरानी एक्सरसाइज करना पे वो अच्छा या वो असा ने फायदे बिच है। ठीक है, हुन गल ये है कि लोगों की पता होना चाहिए ना कि दुनिया ने नाल गल करने वास्ते ये बहुत ज़रूरी है कि तुसों ने कोई ऐसा जमहूरी अमल होना चाहिए ना जरा ये साबित करा कि तुसों मुख्तलिफ राय, मुख्तलिफ पार्टियां ने लोग, मुख्तलिफ सोच और नज़रियात ने लोगों की तुसों एक टेबल पर इकट्ठा भी करी सकने हो तो उन्हें किसी एक मुतफिका बयानिया पर भी लाई सकने हो। ऐसा पहले कदा भी नहीं होया। ठीक है, तो ये अहम चीज़ है कि जिला असां ये चीज़ हासिल करी कि ना कि एक मुतफिका राय ज़िले कोटली ने हद तक जरा सब तो बड़ा ज़िला या आज़ाद जम्मू कश्मीर आबादी ने लिहाज नाल तो फिर जो इंग्लैंड ने विच लोग हैं और बिलखसूस क्योंकि ज़्यादातर कोटली ने लोग भी इंग्लैंड हैं वो असा की जो 100 MPs जो उथा जमहूरियत की माँ ने उस पार्लियामेंट की उसने जो 100 MPs जिला असा उनकी इंगेज करने पे और ऑलरेडी 38 असा MPs की इंगेज करी चुकी हैं। उन्हें पता उसी कि ये लोग एवं हवाई गल नहीं करने पे इन्हें भी एक जमहूरी अमल तख्लीक किया हुआ जड़ा मतलब है वही सकना कि असनी जमहूरी अमल तो भी ज़्यादा वो मयारी है और वो ये असनी कोशिश है और असा एक पुरअमन तरीके नाल पुरअखलाक जमहूरी कानूनी तरीके नाल दलाइल नाल
اساں وہ چیزاں حاصل کری سکنے ہیں جڑے بیسکلی اصلی بنیادی حقوق بھی شامل ہیں. اچھا اس لیے دو کوشچن سن دو پیپر اساں پیش کر رہے ہیں جس نے میرا تھوڑی بہت ڈاکومنٹری بھی بنائی باعث کے صحافی بھی میں چودھری فضل الرحمان تساں نال موجود بھی ہاں مخاطب ہوں میں عوام سے اور اس وقت ضلع کوٹلی زیر قبضہ پاکستان جموں کشمیر کے علاقہ ہم دھنوا سے آگے چل رہے ہیں کیا نام ہے جی جگہ کا شہر کنی تو بالکل قریب تر علاقہ ہے. اور ناظرین اس وقت جو ہم جس جگہ سے گزر رہے ہیں یہ انتہائی خطرناک جنگل ہے اور ہمیں یہ انٹیمیٹ کیا گیا تھا کہ یہاں سے گزرتے وقت آپ نے محتاط رہنا ہے. جنگل ہے یہاں شیر اور چیتا شیر اوپن موجود ہوتے ہیں. تو بہرحال دو سوال تھے جو وہ ان کا آپ تذکرہ کر دیں تاکہ ہم اس کو کلپ کو وائنڈ اپ کریں کہ کیا سوال ہم اٹھا رہے ہیں کہ وہ رائے اس پہ دیں. کیا سوال تھا؟ جی اصل میں یہ ہے کہ اصل یہ ہے ریکارڈ کا کہ اعلیٰ معیار نہ نظام بنانے واسطہ عالمی معیار نہ نظام بنانے واسطہ سو کل زمین جڑی سونی ہے اس نہ حقیقی ریکارڈ نہ ہونا لازمی ہے. اور جڑے سونی لوگ ہیں جڑے سونی اثاثہ ہے سب تو قیمتی وہ سونی لوگ ہیں انہوں نے درست ریکارڈ سن کول ہونا ضروری ہے. یہ دو چیزاں اصل کول نہیں ہیں اور یہ دو چیزاں اصل کول ہو سن تا اساں گامزن ہو ساں اس راستے پر جس راستے سے تو اساں 75 سال تو محروم ہیں. یعنی ریکارڈ اراضی رقبے نہ ریکارڈ تے نال مردم شماری. جی جی بالکل 1941 نہیں منگنے پہ تو جی جی یعنی زمین کا ریکارڈ جڑا ہے سا 1947 وچ اور مردم شماری جڑی آخری ہوئی سی متحدہ ریاست وچ 1941 وچ ڈوگرا دور دو فردن نہ ریکارڈ اساں اے تلاش کرنے پہ. اچھا ایک پرفارمے پر اساں اے سائن لے رہے ہیں جی ہاں رائے لے رہے ہیں آزادانہ. اور دوسرا پرفارما کیا ہے؟ دوسرا پرفارما یہ ہے کہ اے جڑا ریکارڈ جڑا اساں کی لفظ اساں اس کی رکھساں کتا ہے ان جڑا محکمہ مال ہے اور دیگر جڑے تھنے ادارے ہیں او تے بیچارے سو ان اساں کیا تفصیل دساں کہ او نہ احتساب نے پیروی چشنے نہ او شفافیت ہے نہ کوئی اور چیز ہے. لہٰذا انہاں کی مطلب ہے اساں کی پبلک پلیس ہے محفوظ ترین مقام جڑا ہر بندے نے رسائی ہے برابر نے بنیاد پر رسائی ہے اور اس نے حفاظت بھی ہے اس نے احتساب بھی ہو سکے. اس واسطے شہید چوک کوٹلی بھی جیسا پہلا یہ ٹاور بنانا چاہنے ہیں جڑا کہ شہید چوک کوٹلی تو بعد اساں ریاست جموں کشمیر نے باقی 41 اضلاع وچ بھی وہ کانسیپٹ اور وہ ٹاور بنانا چاہنے ہیں. اس حوالے نال تساں نہ احتجاج رہا 50 دن شہید چوک میں احتجاج نہیں رہا ایک ورک شاپ رہی ایک تربیت سی احتجاج نہیں تاکہ آسانی گلاں عوام تک جان وہ نہ کی سمجھ اچھا انہوں نے گلاں آسان کی سمجھ اچھا. جی ناظرین اس وقت چونکہ ہم انتہائی مشکل ترین راستے سے اور خطرناک راستے سے گزر رہے ہیں ہم نے کلپ بنانے کی کوشش کی کچھ لمبا ہو گیا. اسی پہ آپ سے اگلے مرحلے تک یہ کہتے ہوئے اجازت چاہیں گے کہ اگر آپ کسی مشن پہ نکلتے ہیں تو اس کے معمولات اس کی دشواریاں اور اس کے رسکس وہ بالکل آپ کے ساتھ ہوں گے. اس وقت ہم انتہائی مشکل ترین مقام سے نیچے اتر رہے ہیں اور بالکل جو نیچے بہت دور آپ کو بہت دھیمی لائٹس نظر آ رہی ہیں. یہ ضلع کوٹلی کا علاقہ ہے اور یہاں سے کوٹلی بظاہر بہت نزدیک ہے لیکن یہ نزدیکی انتہائی رسکی ہے. اسی پہ آپ سے چاہیں گے اجازت. اللہ حافظ.